बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आपको आशू टीवी पर खुश आमदीद। अगर आप कुल्लुस उस्मान की तमाम एक साथ उर्दू डबिंग में देखना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल पर आ सकते हैं। पिछली वीडियो में दिखाया गया था कि उस्मान तुर्गत के शहीदों को कबीले पहुंचाता है। इसमें दिखाया गया है कि तुर्गत अपने शहीदों को दफनाता है, फिर सबसे मुखातिब होकर कहता है, मेरे बहादुर सिपाहियों, क्या कभी किसी ने देखा कि तुर्गत ने कभी किसी का बदला ना लिया हो या वो कभी इंतकाम लेने में नाकाम रहा हो। काय के सरदार उस्मान साहब सियासत के माहिर हो गए हैं, इन्हें अपने तरीके से काम करने देते हैं। हमारा रास्ता साफ है। हमारे भाई इन काफिरों की चालों का शिकार होकर शहीद हुए। ये ऐसी चाल थी कि मालूम ही नहीं हो सका कि किसने किया है। अगर कोई भी कसूरवार नहीं तो फिर सब ही हमारे शहीदों के कसूरवार हैं। हम अपने सिपाहियों की लाशें ठंडी होने से पहले इंतकाम लेंगे। हम भेड़ियों की तरह इनके काफिलों पर हमला करेंगे। फिर दिखाया गया है कि बुरान कोसिस के सिपाहियों के साथ जंगल से गुजर रहा होता है तो सामने उस्मान आ जाता है और उस्मान के सिपाही इन सब को घेर लेते हैं। फिर पता चलता है कि उस्मान ने बुरान को जाते हुए कहा था कि वापसी अकेले मत आना, कोसिस के सिपाहियों को भी साथ लाना। इस तरह उस्मान कोसिस के सिपाहियों को पकड़कर बांध देता है और इनके दो दो उंगलियां काटता जाता है और कहता है, आंख के बदले आंख और हाथ के बदले हाथ। इसके बाद उस्मान इनसे कहता है कि अब जाओ और कोसिस को बताओ कि ये तुर्गत के सिपाहियों की उंगलियों का बदला है। अगर मुझे पता चला कि शहीद भी इसी ने किया है तो इसकी कीमत तुम्हारी जानें होंगी। इसके बाद कबीले का मंजर आता है जहां मलन खातून अपने खेमे में टहल रही होती है। फिर कहती है, मैं 40 दिन अपने खेमे में क्या कर रही हूँ। बाला खातून ये बात भूल गई है कि मैं भी कबीले की खातून हूँ, लेकिन अब भूलने वालों को याद दिलाने का वक्त है। फिर गोकचे से कहती है कि मैं चाहती हूँ कि ये काम तुम करो। केजल कबीले जाओ और ख़वातीन को लाओ जो कालीन बनाने में सबसे माहिर हैं। गोकचे कहती है कि लेकिन सलजान खातून ने ये काम बाला के ज़िम्मे लगाया है और बाला ने हमारी ख़वातीन का ताउन नहीं मांगा, तो इस सूरत में वो नाराज़ तो नहीं होंगी। मलहन कहती है, ऐसा मुमकिन नहीं है, बाला को कुछ नहीं पता कि वो क्या कर रही है। हम इतनी ख़वातीन से ज़्यादा कालीन नहीं बना सकते। हम कुछ बुरा नहीं कर रहे, हम मदद कर रहे हैं और तुम जाओ ख़वातीन को ले आओ। दूसरी तरफ गुंदोस उस्मान से कहता है कि वो सब इनकार कर रहे हैं। रोगातास ना सिपाहियों के कत्ल की जिम्मेदारी कबूल कर रहा है और ना घोड़े के कत्ल की। उस्मान गुंदोस से पूछता है कि आप की राय क्या है, आपने क्या महसूस किया। इस पर गुंदोस कहता है, मेरा दिमाग कहता है कि मुजरिम वाजिया है। रोगातास मेरी बात सुनकर हक्का बक्का रह गया, जैसे कुछ जानता ही ना हो। भाई कुछ समझ ही नहीं आ रहा। इस पर उस्मान कहता है, समझ आ जाएगी, इसे एक दफ़ा कबीले तो आने दें। इसी दौरान जिरकुताई आता है। उस्मान जिरकुताई से पूछता है कि कोई सुराग मिला। इस पर जिरकुताई कहता है, नहीं मिला हजूर। पूरा अस्तबल छान मारा, कबीले के आसपास हर जगह देखा, मगर कोई सबूत नहीं मिला, लेकिन इंशाल्लाह जल्द ही कोई ना कोई सबूत सुराग मिल जाएगा। दूसरी जानिब कोशिश को किचन में दिखाया गया है जहां वो खाने की महक लेते हुए कहता है कि मज़ेदार है और फिर मारी को भी कुछ खाना खिलाता है और कहता है कि तुम भी चखो और बताओ कि कैसा है। मारी कहती है, ये सब बहुत ही लजीज है। इस पर कोशिश कहता है, तुम फिलहाल इतना ही खाओ क्योंकि मैं तुम्हारी भूख गोश्त के लिए बचा कर रखना चाहता हूँ। तुम भी जानती हो कि बावर्ची गोश्त को हड्डियों से जुदा करने में कामयाब नहीं होता। गोश्त को हड्डियों से बड़ी महारत से जुदा करना होता है और गोश्त को टुकड़े टुकड़े करने से बचाना होता है, वरना लज्जत नहीं आती। इस पर मारी भी एक छुरी उठाकर गोश्त के पास आती है और कहती है, आप एक तरफ हो, मैं ये करती हूँ।
یہ دیکھو یہ جوڑ پھنس گیا تھا، اس کو صحیح سے کاٹ لیں۔ کوسس کہتا ہے تم ایسی ہی ہو میری بہن، کسی کو نظر نہ آنے والی چیز دیکھ لیتی ہو اور ایک لمحے میں کام نپٹا دیتی ہو، بچپن سے ہی تم ایسی ذہین ہو۔ ماری کہتی ہے عثمان کے ایلچی کو ضرور تم پر شک ہو گیا ہوگا، میرا نہیں خیال کہ روگاتاس والا منصوبہ صحیح جا رہا ہے بھائی۔ اس پر کوسس کہتا ہے کھانا تیار کرنا قانون کے مطابق کھیل کھیلنا جیسا ہوتا ہے، اگر قوانین کی پاسداری نہ کی گئی تو کھانا لذیذ نہیں بن پائے گا۔ پھر کوسس کہتا ہے کہ جلدی سے کھانا بنانا شروع کریں تاکہ ہم شام کو نکولا کو بھوکا نہ رکھ سکیں۔ تم ایسا تو نہیں چاہو گی کہ وہ بھوکا رہ جائے؟ اس پر ماری کہتی ہے بالکل بھی نہیں۔ اتنے میں نستور کوسس کو آ کر بتاتا ہے کہ عثمان نے ہمارے سپاہیوں کی انگلیاں کاٹ دی۔ یہ سن کر کوسس کہتا ہے صرف انگلیاں کاٹنے کا مطلب یہ ہے کہ روگاتاس کے حوالے سے اس کے شکوک میں اضافہ ہو گیا ہے، یعنی ہمیں اس موقع کا ذمہ دار نہیں ٹھہرایا جا رہا۔ پھر نستور سے کہتا ہے کہ پادری کے بارے میں کیا پیش رفت ہے؟ نستور کہتا ہے کہ پادری کے متعلق کوئی سراغ نہیں ملا جناب۔ کوسس کہتا ہے کہ تم جیسے نکمے کچھ کر بھی نہیں سکتے۔ دوسری جانب عثمان ایک پہاڑی پر اکیلے کھڑے ہو کر کارائل کو یاد کرتا ہے، کہتا ہے کہ کارائل تم میرے ہمسفر، اپنی پیٹھ پر مجھے سوار کیے رکھا، تم گواہ تھے میری قسموں کے، میرے وعدوں کے۔ میں قسم کھاتا ہوں کہ پر کاٹنے والوں کو اور تمہیں مجھ سے چھیننے والوں کو اپنے پاؤں تلے رونڈ ڈالوں گا اور تمہارا انتقام لوں گا۔ اس کے بعد ہرمانکیا قلعے کا منظر آتا ہے، جہاں کوسس ایک نقاب پوش شخص سے کہتا ہے میرے پیارے دوست، میں نے اپنے سپاہیوں روگاتاس کا لباس پہنا کر عثمان کی طرف روانہ کیا اور تم نے وہاں بہت ہی بڑا اعلیٰ کام کیا، تم نے عثمان کے محبوب ترین گھوڑے کو مار ڈالا، مگر اس کا سر کاٹنا بہت ہی غلط بات ہے۔ یہ کہہ کر کوسس ہنستے ہوئے کہتا ہے تم واقعی بہت بے رحم ہو، تم ایک حقیقی ترک ہو۔ مجھے یقین ہے جب عثمان کو یہ معلوم ہوا ہوگا تو وہ بہت غصہ ہوا ہوگا۔ اس پر وہ شخص کہتا ہے کہ وہ تو میں آپ کی دی ہوئی ذمہ داری کو پورا کر رہا تھا۔ اسی دوران دکھایا گیا ہے کہ یہ عمر قبیلے کا وفادار سپاہی بہادر تھا، جو اب عثمان اور ملہن کے ساتھ ان کے قبیلے میں رہ کر غداری کر رہا تھا۔ کوسس کہتا ہے اب ایک اور اہم کام تمہارا منتظر ہے، میں پادری کی تلاش میں ہوں اور میرا خیال ہے کہ وہ عثمان کے قبیلے میں ہے۔ کیا تمہیں قبیلے میں کچھ عجیب و غریب محسوس ہوا ہے؟ بہادر کہتا ہے کہ ایک خیمہ ایسا ہے جہاں عثمان کے خاص سپاہی ہی اندر جا سکتے ہیں اور باہر آ سکتے ہیں، اندر کیا چل رہا ہے اس کا کوئی پتہ نہیں۔ اس پر کوسس کہتا ہے کہ پتہ لگاؤ اندر کون ہے۔ اس کے بعد دکھایا گیا ہے کہ کائی قبیلے میں کھانے کی تیاری کی جا رہی ہے۔ خیمے میں ایک جانب گندوز اور عائشہ بیٹھے ہوتے ہیں اور دوسری طرف سلجان اور ملہن کھانا لگا رہی ہوتی ہیں۔ اسی دوران بالا خاتون کھانے کا دیچکا اٹھا کر اندر داخل ہوتی ہے، جسے دیکھ کر ملہن خاتون فوراً کہتی ہے کہ بالا خاتون آپ احتیاط کریں، آپ اب 2 جانے ہیں، بیٹھ کر آرام کیجیے۔ اس کے بعد عثمان خیمے میں داخل ہوتا ہے اور اپنی سیٹ پر بیٹھ جاتا ہے۔ سلجان خاتون عثمان سے پوچھتی ہے کہ کیا آپ ٹھیک ہیں؟ اس پر عثمان کوئی جواب دیے بغیر روٹی کے 2 ٹکڑے کر کے ایک گندوز کو اور دوسرا سلجان خاتون کو دیتا ہے اور پھر سب خاموشی سے کھانا کھانے لگتے ہیں۔ اسی دوران عثمان گندوز سے پوچھتے ہیں کہ کیا کوئی سراغ ملا بھائی جان؟ اس پر گندوز کہتا ہے نہیں عثمان صاحب، سپاہی تلاش میں مصروف ہیں، کوئی نہ کوئی سراغ ضرور مل جائے گا۔ اس کے بعد عثمان کہتے ہیں میں اندر تھوڑا آرام کروں گا، اور وہ اٹھ کر دوسرے کمرے میں چلے جاتے ہیں۔ اس کے بعد ہرمانکیا قلعے کا منظر آتا ہے، جہاں نکولا ماری سے کہتا ہے کہ اگر تمہاری آنکھیں
موتی کی طرح نہ چمکتی تو میں پیش کیے جانے والا تحفہ بھول ہی جاتا۔